मेहनत करने वाले हाथ रेत को फूल खिलाएं, मेहनत से सब कंकर पत्थर बन जाएं। मेहनत से सब कंकर पत्थर मोती बनते जाएं। आपने सबसे पहले जब शेर लिखना है तो शेर को मार्कर से लिखिएगा और इसकी हेडिंग भी मार्कर से दें, उर्दू मार्कर यूज़ करें। और आपने जो शेर है इसके इर्द गिर्द इन्वर्टेड कॉमास नहीं लगाने, फुल स्टॉप नहीं लगाना, दोनों साइडें इक्वल रखनी है, क्योंकि ये निचली लाइन में आप देख रहे हैं कि थोड़ी स्पेस जो है वो ज़्यादा है और ऊपर वाले जो वर्ड ज़्यादा हैं नीचे कम है। तो आपने ऊपर वालों को थोड़ा तंग और नीचे वाली लाइन को थोड़ा खुला करके लिखना है ताकि दोनों साइडें इक्वल हों। और ये प्रैक्टिस से आती है। मेहनत करने वाले हाथ रेत को फूल खिलाएं, मेहनत से सब कंकर पत्थर मोती बनते जाएं। और इसके नीचे आपने पैराग्राफ की सूरत में स्टार्ट करना है। मेहनत व मुशक्कत कुदरत का खास इनाम और बेशबहा खूबी है। जिस पर अल्लाह ताला का जितना भी शुक्र अदा किया जाए कम है। आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से लेकर मौजूदा ज़माने तक इंसान ने इर्तिका की मनाजिल तय की हैं। इर्तिका यानी कि तरक्की की मनाजिल तय की हैं और वो सब मेहनत की बदौलत हासिल हुई हैं। इस दुनिया में इंसान जब ज़माओ मकान की मुसाफ़तों पर गामज़िन हुआ तो गाम गाम कदम बा कदम रुकावटों, मुश्किलों और मुसीबतों से टकराया। यानी कि इस दुनिया में जब से इंसान इस दुनिया में आया है तो वो उसको कदम कदम पर मुश्किलें, रुकावटें और मुसीबतें, ये चीज़ें इंसान की ज़िंदगी का हिस्सा हैं और आती रहती हैं। और कभी बंजर ज़मीन को ज़रख़ेज़ बनाया, कभी दरख्त और घास फूस से झोंपड़ियाँ तामीर की, कभी तूफ़ान नूह से कश्ती बनाकर नबर्द आज़मा हुआ। यानी इन तूफ़ानों से किस तरह टकराया कि कभी बंजर ज़मीन को ज़रख़ेज़ बनाया, कभी दरख्त और घास फूस से झोंपड़ियाँ तामीर की, कभी तूफ़ान नूह से कश्ती बनाकर नबर्द आज़मा हुआ, यानी इनसे उसने मुकाबला किया। कभी दाऊद बनकर लोहे को काम में लाया। दाऊद अलैहिस्सलाम भी ऊपर डाल दें कि पैगंबर थे और लोहे का काम करते थे। कभी दाऊद बनकर लोहे का काम में लाया, कभी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनकर दुआएं बना और पेट पर पत्थर बांध कर खंदकें खोदी। गर्ज के बेशुमार सख्तियों को झील कर इंसान ने तरक्की की। कि यानी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कि हमारे नबी थे, उन्होंने भी ज़िंदगी में काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात का सामना किया और बेशुमार सख्तियाँ झेली। इंसान की तरक्की की बेशुमार मनाजिल तय की हैं और कौमों को मकाम बुलंद मिला है जिन्होंने सख्त मेहनत की। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने वाज़े तौर पर फरमाया कि इंसान के लिए सिर्फ वही कुछ है जिसके लिए वो कोशिश करता है, कि इंसान को वो कुछ मिलता है जिसके लिए वो कोशिश करता है। इसको आप हाईलाइट कर लें, जहाँ से इन्वर्टेड कॉमा स्टार्ट होते हैं और जहाँ पे ख़त्म होते हैं, इसको मार्कर यूज़ करें, इसको हाईलाइट करें। और इसके लिए ज़रूरी है कि यहाँ तो ये आगे ही लिखा हुआ है, इसको निचली लाइन में और इससे ऊपर नीचे वन लाइन लीव करें और आप इसको लिखें। ज़िंदगी मुसलसल जदोजहद का नाम है, कि मुसलसल ज़िंदगी जो है कोशिश का नाम है, मेहनत का नाम है और इंसानी ज़िंदगी मुशक्क़त से इबारत है। जो लोग मेहनत से काम करते हैं वही मैदान ज़िंदगी में कामयाब होते हैं। ये ऐसा नुस्खा केमियाई है कि जिसने इस पर अमल किया वो कामयाबी से हमकनार हुआ। ये हकीकत है कि जो लोग अपने ज़ाविये निगाह दुरुस्त रख कर सिद्क़े दिल यानी कि सच्चे दिल से मेहनत करते हैं, वो सद सताइश होते हैं। यानी कि वो हमेशा काबिल सद सताइश यानी तारीफ़ के काबिल होते हैं। मंजिल खुद ही उनकी तरफ खिंची चली आती है। इसमें यह कहा गया है कि इंसान की ज़िंदगी जो है वो मुसलसल कोशिश का नाम है, जदोजहद का नाम है। इंसान जो है जब इस दुनिया में आता है तो उसके बाद आप देखते हैं कि वो चाहे बचपन है, जवानी है, बुढ़ापा है, उसको हर ज़िंदगी के हर स्टेज में उसके हिसाब से उसको मेहनत करनी पड़ती है। रोज़ी कमाने के लिए मेहनत करनी पड़ती है और भी ज़िंदगी के निज़ाम चलाने के लिए उसको हर स्टेज पर मेहनत की ज़रूरत होती है। और जो लोग मेहनत ज़्यादा करते हैं वो ज़्यादा कामयाबी हासिल करते हैं और जो
محنت نہیں کرتے وہ کامیابی حاصل نہیں کر سکتے۔ اور آپ نے دیکھا ہے کہ جو مختلف پیغمبر تھے وہ بھی اپنی محنت کی بدولت ہی انہوں نے بھی کامیابی حاصل کی، اور وہ پیغمبر بھی اپنی زندگی میں یہ نہیں کہ وہ حالانکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو کہ ہمارے آخری نبی ہیں، انہوں نے بھی اپنی زندگی میں بے شمار سختیوں کو جھیلا ہے اور محنت کی ہے۔ اسی طرح ہر انسان کو اپنی زندگی میں محنت کرنی چاہیے، اور محنت سے کامیابی ملتی ہے۔ میدان زندگی میں نہیں بیٹھنے سے کام، گر پاؤں ٹوٹ جائیں یا سر کے بل چلو، کہ میدان زندگی میں، زندگی کے میدان میں کوئی بھی کام بیٹھے ہوئے آپ کو حاصل نہیں ہوتا، کوئی بھی کامیابی آپ کو بیٹھنے سے نصیب نہیں ہوتی۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ محنت کریں، اور اس کو شعر کو آپ ہائی لائٹ کریں، اور اس کے اوپر نیچے بھی جو دو لائنز ہیں ان کو ایکول رکھنا ہے، انورٹڈ کوماز نہیں ڈالنے، فل سٹاپ نہیں ڈالنا۔ محنت کی عظمت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ ایک دفعہ ایک شخص حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہا اسے کچھ عطا فرمائیں۔ عطا فرمائیں یعنی کہ اس کو کچھ دے دیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تمہارے پاس کچھ ہے؟ اس نے عرض کیا ایک کمبل ہے۔ وہ شخص واپس آیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے بیچ کر ایک رسی اور کلہاڑی لے آؤ۔ اور رسی اور کلہاڑی لے کر جب وہ شخص واپس آیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنگل سے لکڑیاں کاٹو، انہیں رسی سے باندھو اور جا کر بازار میں بیچ دو، پھر کچھ دنوں بعد میرے پاس آنا۔ چند دن بعد وہ شخص دوبارہ حاضر خدمت ہوا اور کہنے لگا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے مجھے بہت اچھا راستہ دکھایا، بھیک مانگنے کے بجائے اب میرے پاس اپنی محنت کے سبب بہت سے روپے جمع ہو گئے ہیں۔ سچ ہے کہ محنت میں عظمت اور برکت ہے۔ محنت وہ کنجی ہے جو دولت کے دروازے کھولتی ہے۔ یہ آپ نے ہائی لائٹ کرنے تھے، محنت وہ کنجی ہے جو دولت کے دروازے کھولتی ہے، اس کو آپ نے مارکر سے لکھنا ہے۔ غریبوں کی محنت غریبوں کی محنت غریبوں کو لکھنا ہے، غریبوں کی لکھا ہوا ہے، آپ نے اس کو ٹھیک کرنا ہے۔ غریبوں کو محنت کی رغبت دلائی، رغبت یعنی کہ غریبوں کو جو ہے محنت کی ترکیب دی، اس کو اس کی طرف ان کا رجحان کیا، ان کو بتایا کہ محنت کیا ہے، کہ بازو سے اپنے کرو تم کمائی خیر خبر۔ غریبوں کو آپ نے ٹھیک کر لیا ہوگا، غریبوں کو محنت کی رغبت دلائی کہ بازو سے اپنے کرو تم کمائی خیر تاک لو، اس سے اپنی پرائی نہ کرنی پڑے تم کو در در گدائی۔ اس کو آپ نے ہائی لائٹ کر لیا ہے، مارکر سے لکھنا ہے، اور کوئی انورٹڈ کوماز اور کوئی فل سٹاپ نہیں ڈالنے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عملی زندگی ہمارے لیے مشعل راہ ہے، کہ یعنی کہ زندگی گزارنے کا طریقہ ہے۔ وہ محنت کے پیکر تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے تبلیغ اسلام اور انسانی فلاح و بہبود کے دوسرے پاکیزہ مقاصد کے لیے شب و روز محنت کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے ذاتی کام میں بھی خود انجام دیتے تھے۔ مثال کے طور پر کپڑوں کو خود پیمند لگاتے، پیمند لگاتے کہ جہاں سے کپڑے پھٹے ہوئے ہوتے تھے تو ان کو سلائی کرنا، اس کو پیمند لگانا کہتے ہیں۔ وہاں ایک کپڑا کاٹ کے لگاتے ہیں، اس کو پیمند کہتے ہیں، یا دھاگے سے وہاں جگہ کی مرمت کرتے ہیں، اور اپنے جوتے خود مرمت کرتے تھے۔ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعمیر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کا ہاتھ بٹایا۔ اسی طرح غزوہ خندق کے موقع پر خندق کی کھدائی کے کام میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کے ساتھ برابر شریک تھے۔
راز حیات پوچھ لے خضر جستہ گام سے، زندہ ہر ایک چیز ہے کوشش نہ تمام سے۔ اس شعر کو بھی آپ لوگ ہائی لائٹ کریں، اور اس کے ارد گرد بھی کوئی انورٹڈ کوماز فل سٹاپ نہیں ڈالنا، اوپر نیچے ون لائن لیو کرنی ہے۔ آپ لوگ اس کو ہائی لائٹ کریں۔ تاریخ اسلام سے ظاہر ہوتا ہے کہ انبیاء اکرام اپنے تمام تر کام خود کرنے کے عادی تھے۔ مثلا حضرت آدم علیہ السلام کھیتی باڑی کرتے تھے، حضرت ادریس علیہ السلام کپڑے سیتے تھے، حضرت نوح علیہ السلام نے کشتی بنائی، حضرت ہود علیہ السلام تجارت کرتے تھے، حضرت ابراہیم یعقوب اس کو کاٹ دیں، ابراہیم یعقوب کو کاٹ دیں یہاں سے، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت یعقوب علیہ السلام، حضرت شعیب علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی کاشتکاری کرتے تھے، حضرت داؤد علیہ السلام زرع بناتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کبھی کسی نے اس سے بہتر کوئی کھانا نہیں کھایا کہ اس نے اپنے ہاتھوں سے کما کر کھایا ہو۔ اس کو ہائی لائٹ کریں، اس کے ارد گرد انورٹڈ کوماز، یہاں کبھی سے پہلے انورٹڈ کوماز ڈالیں اور کھایا کے ہو کے بعد انورٹڈ کوماز ڈال دیں اور اس کو ہائی لائٹ کر لیں۔ اس کو آنا چاہیے نا آگے۔ تاریخ جو ہے اپنے ہاتھ سے کمائے، اور اللہ کے نبی حضرت نوح علیہ السلام بھی اپنے ہاتھوں سے کما کر کھایا کرتے تھے۔ خلیفہ ثانی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سخت رعب و دبدبہ رکھنے کے باوجود اپنے فرائض منصبی کی ادائیگی میں کسی دوسرے کی مدد قبول نہ کرتے تھے۔ کسی محتاج کا حال معلوم کرنا ہوتا تو اناج کی بوری اپنی کمر پر اٹھا کر پہنچاتے۔ باہر سے کوئی قافلہ مدینے میں قیام پذیر ہوتا تو اس کی حفاظت کے لیے رات کو خود پہرا دیتے تھے۔ قیامت کے روز میرے نزدیک وہ لوگ ہوں گے جو محنت کرتے تھے اور نیک عمل نیک کرتے تھے۔ یہ حدیث ہے، اس کو آپ نے ہائی لائٹ کرنا ہے اور اس سے نیچے اوپر بھی ون لائن لیو کرنی ہے آپ نے۔ دنیا میں جتنے بھی عظیم لوگ گزرے وہ اپنی محنت اور بے شمار سختیوں کو جھیل کر اس قدر قابل ہوئے کہ اس عظمت و ناموری کے پرچم کو چھو سکیں۔ محنت کے بغیر کسی کو نہ عظمت ملی نہ مرتبہ، بلکہ محنت کے بغیر پیٹ بھرنے کے لیے روٹی کا نوالہ تک حاصل نہیں ہوتا۔ جب تک سونا جب تک بٹی میں نہ تپے کندن نہیں بن سکتا۔ مولانا حالی نامی کوئی بغیر مشقت نہ ہوا، سو بار جب عتیق کٹا تب نگیں ہوا۔ بنی نوع انسان کی تاریخ پر نظر ڈالیں تو یہ حقیقت واضح ہوتی ہے کہ دنیا میں وہی قومیں سرخرو ہوتی ہیں جو محنت کو اپنا شعار بناتی ہیں۔ مسلمان قوم جب تک محنت کو آرام طلبی پر ترجیح دیتی رہی، فاتح عالم بنی رہی، مگر جب آرام طلبی اور عیش و عشرت کے چکر میں پڑ گئی تو 1000 سال تک برصغیر پر حکومت کرنے والی قوم کائلی اور سستی کے شکار ہو کر غلامی کی زنجیروں میں جکڑ گئی۔ پھر نہ صرف سلطنت ہاتھ سے جاتی بلکہ عزت، آن، نمود اور بڑائی میں بھی کچھ نہیں رہا۔ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی۔ نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا، اپنی حالت کے یعنی لکھا ہوا ہے آپ لوگ لکھ لیں، نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا۔ قیام پاکستان محنت کی ایک شاندار مثال ہے۔ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ اور مسلم لیگ کے دوسرے رہنماؤں نے دن رات محنت کی اور دنیا کا نقشہ بدل کر رکھ دیا، اور قوم یہ آپ نے اوپر شعر جو ہے اس کو ہائی لائٹ کیا، یقیناً کر لیا ہوگا۔ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہ بدلی، نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا۔ اور ایک قوم کہنے والے ہندو اور انگریز دو قومی نظریوں کو مان گئے۔ علامہ اقبال کا نظریہ قائد اعظم کی محنت اور تدبیر سے ایک اسلامی مملکت پاکستان کی صورت میں دنیا کے نقشے پر ظہور پذیر ہوا۔ آگے آپ نے مشقت کی ذلت جنہوں نے اٹھائی جہاں میں ملی ان کو آخر بڑھائی، کہ جس نے بھی محنت کی اس میں جہاں میں اس کو ہمیشہ کامیابی حاصل ہوئی، کامیابی
को हमेशा मेहनत से ताबीर किया जाता है। यूँ तो मेहनत ज़िंदगी के हर मैदान में ज़रूरी है, मगर उसकी अहमियत असूल तालीम के सिलसिले में दो चंदा हो जाती है। दुनिया की तारीख में कोई ऐसा मौजज़ा पेश नहीं कर स दुनिया की तारीख कोई मैं को काट दें, दुनिया की तारीख कोई ऐसा मौजज़ा पेश नहीं कर सकती कि कोई शख्स इल्म के मैदान में बग़ैर मेहनत के आगे बढ़ गया हो। इल्म के असूल के सिलसिले में मेहनत और लगन बुनियादी हैसियत की हामिल है। लगन और मेहनत जितनी ज़्यादा होगी, उस मैदान में कामयाबी इतनी ही बड़ी और आम होगी। मेहनत से जी चुराने वालों को कामयाबी की उम्मीद कतई नहीं रखनी चाहिए। निहाल इस गुलिस्तान में जितने बड़े हैं, हमेशा वो नीचे से ऊपर चढ़े हैं। कि जितने भी लोग इस दुनिया में गुजरे हैं, या पौधे, जिस तरह यहाँ पौधों से मिसाल दी गई है कि जितने भी हुए हैं, लेकिन यहाँ इससे मुराद है लोग कि जो जितने भी लोग हमेशा वो नीचे से ऊपर चढ़े हैं, यानी कि हमेशा जो होते हैं मेहनत की बदौलत इंसान को तरक्की मिलती है। कोई भी लोग ऐसे नहीं है कि निहाल इस गुलिस्तान में जितने के पौधे से गुलिस्तान बाग में जितने भी बड़े, हमेशा वो नीचे से ऊपर चढ़े हैं। यानी कि जितने लोगों ने तरक्की की है वो मेहनत की बदौलत है। मेहनत और मशक्क़त की तामीरी पहलू की अहमियत मुसल्लम है। इससे तामीर अखलाकी में मदद मिलती है। जिन कामों के लिए सख्त किस्म की जिस्मानी या ज़हनी मशक्क़त दरकार होती है, उन्हें अंजाम देते हुए इंसान ज़हनी तौर पर कुछ इस तरह मसरूफ़ रहता है कि कोई बुरी सोच उसके करीब नहीं भटकने पाती। यही वजह है कि हमारे मसल्लिन ने काम को इबादत का दर्जा दिया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, मेहनतकार अल्लाह ताला का दोस्त है। मेहनतकार यानी मेहनत का करने वाला जो है वो अल्लाह ताला का दोस्त है। इसको आपने हाईलाइट करना है। ऊपर शेर भी निहाल इस गुलिस्तान में जितने बड़े हमेशा वो नीचे से ऊपर चढ़े हैं। इसको और आपने इस जो लाइन है मेहनतकार अल्लाह ताला का दोस्त, इस दोनों को आपने मार्कर से लिखना है। मेहनत वो कुंजी है जो कामयाबी के दरवाजे खोलती है। कामयाबी की पहली मंजिल कम हिम्मत और पस फितरत लोगों की और पस फितरत लोगों से ज़रूर रूठ जाती है। इंसान ने अपने इर्तिका की मनाजिल तय करने के लिए सख्त मेहनत की है। इसकी सख्त कोशी और अर्क रेजी से ने सेराओं को सब्ज़ारों खूबसूरत शहरों में तब्दील करके खुदा की ज़मीन को जन्नत का नमूना बना दिया है। जो काम खुलूस मेहनत और नीयत से किया जाए, अल्लाह ताला की रहमत भी उसमें शामिल हो जाती है और फिर कामयाबी मुकद्दर बन जाती है। बेमेहनत पे हम कोई जोर नहीं खिलता, रोशन शरर देशा से है खाना फरियाद। के बगैर मेहनत के का मतलब ये आपने कि कोई चीज़ भी हासिल नहीं होती। आपने इस शेर को भी मार्कर से लिखना है और हाईलाइट करना है। इसको ऊपर भी जो है निहाल इस गुलिस्तान में जितने बड़े हैं हमेशा वो नीचे से ऊपर चढ़े, इसको भी आपने हाईलाइट करना है और मार्कर से लिखना है। अब ये जितने भी अशार हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप सारे के सारे करें, और अगर आप 2 पैराग्राफ इसमें से छोड़ना चाहें, कोई से भी तो छोड़ सकते हैं। और ज़रूरी नहीं है कि आप इतने ज़्यादा अशार याद करें। कोई से आपने ये जैसे 1 2 3 फर्स्ट पेज पे हैं, 4 5 6 7, आप कोई से 6 अशार या 5 अशार याद कर लें, और उसमें ज़रूरी नहीं है कि आप सारे के सारे ही जो है अशार याद करें। हाँ जी।